आना व अंता, अल्लाह अर्श पे, फर्श पे, कुर्सी पे बैठने से पाक है। हदीस पाक में अर्ज करता हूँ, हदीस कुदसी, अल्लाह पाक ने मेराज की रात हुजूर से कहा, प्यारे कोई गलता सुना, मौला तू सुना। फरमाया गल ले वे, आना व अंता वमा सवा का खलक तो ले अजले का, प्यारिया या मैं या तू है, तो बाकी जेड़ा कुछ बनाया सारा तेरे वास्ते। अर्श फर्श कुर्सी लो कलम सब कुछ मैंने तेरे लिए बनाया। तो सरकार ने अर्ज किया, मौला फिर आना व अंता वमा सिवा का तरक तो ले अजले का, अगर फिर तू है या मैं हूं, जो कुछ तूने मेरे लिए बनाया है वो मैंने सब कुछ तेरे लिए छोड़ दिया है। अब मैं अपनी बातों को समेट रहा हूं, सुनिए। सरकार ने फरमाया, आना अमीनुन मन फिस समाए यातीनी खबर समाए सबाहन व मसान, अल्लाह पाक की यार की खबरें आती हैं सुबह भी शाम भी। जब सरकार ने ये गैब के हवाले से बात फरमाई ना, और था कैसा, हदीस पाक के लफ्ज़ गायरुल ऐनैन, आंखें अंदर धसी हुई थी। गायरुल ऐनैन, उसकी आंखें अंदर धसी हुई हैं। मुशरिफुल वजनतैन, ये रुखसारों की हड्डियां ऊपर उठी उभरी हुई हैं। नाशिजुल जिबहत, आप जरा तसव्वुर में वो मंजर, ये जो मैं पोस्ट बना रहा हूँ, ये हदीस पाक के लफ्ज़, ये आप गौर फरमाते जाएंगे, कोई ना कोई आपकी ये सूरत मुकम्मल होगी तो कोई ना कोई चेहरा आपकी निगाहों के सामने आ जाएगा। सुन लीजिए, कैसा था वो बदबख्त गुस्ताख, रोजे इतने कि सहाबा से कहा तुम्हें रोजे थोड़े नजर आएंगे, नमाजें इतनी कि तुम्हें अब सहाबा नमाजें इनके मुकाबले में थोड़ी नजर आएंगी। था कैसा, उसकी खदो खाल सूरत कैसी थी। गायरुल ऐनैन, आंखें अंदर दसी हुई। मुशरिफुल वजनतैन, रुखसारों की हड्डियां ऊपर उभरी हुई। नाशिजुल जिबहते, उसकी माथा पेशानी हड्डी ऊपर उभरी हुई। कस्सुल लहियत, दाढ़ी बड़ी घनी। महलूकुर रास, से सर मुंडा हुआ टेढ़। और मुशम्मिरुल अज़ार, पिंडलियों तक चादर। ये उसकी शबाहत थी, ये उसकी सूरत थी जो बदबख्त गुस्ताख था। कहने लगा, जब सरकार ने फरमाया ना कि अल्लाह की बारगाह से खबरें आती हैं, हुजूर के इल्म गैब पर मुतरज़ हुआ, कहने लगा, फिर गुस्ताखी, कहने लगा, इत्तकिल्लाह, हुजूर अल्लाह से डरिए। सरकार से कह रहा है अल्लाह से डरिए। सरकार ने फरमाया, बदबख्त वैला का, और तू बर्बाद हो जाए। जमाने भर में कोई मुझसे भी बढ़कर मेरे खुदा से डरने वाला है क्या? मुझसे भी बढ़कर, जो जितना जानता है वो इतना ज्यादा डरता है। यहाँ शेर आ जाए खुदा ना खास्ता, हम सारे डर के भाग जाएंगे कि नहीं? और 6 महीने का बच्चा झूले में पड़ा हो, वो भागेगा? डरेगा? शेर आकर उसके पांव चूमता चाटता रहे, वो नहीं डरेगा? क्यों नहीं डरेगा? वो आपसे ज्यादा बहादुर है। क्यों नहीं डरेगा? इसलिए कि आप जानते हैं ये दरिंदा है, वो बच्चा जानता ही नहीं ये दरिंदा है। जो जानते हैं डरेंगे वो, जो जानता ही नहीं बच्चा 6 महीने का, उसने क्या डरना है? तो मालूम ये हुआ, जो किसी को जितना ज्यादा जानता है वो उससे उतना ज्यादा डरता है। तो अल्लाह को हुजूर से बढ़कर जानने वाला कौन है? हुजूर को अल्लाह से कितना खौफ है? जो जितना जानता है वो उतना डरता है। हुजूर से बढ़कर अल्लाह को कौन जानेगा? कहने लगा, अल्लाह से डरिए। सरकार ने फरमाया, मुझसे बढ़कर भी कोई अल्लाह से डरने वाला है? सरकार ने ये बात फरमाई, सुम्मा वल्ला रजुल, सरकार खड़े हैं और वो बदबख्त हुजूर की जानिब पुश्त करके, मुंह दूसरी तरफ करके चल पड़े, पीठ करके। यानी वो ऐसा था बदबख्त जिसे हुजूर की बारगाह की जानिब पीठ करने में शर्म नहीं आती थी। आज भी गौर कीजिए, कुछ लोग ऐसे हैं जो हुजूर के रोजा पाक मवाजिह शरीफ की जानिब पुश्त करके खड़े होते हैं। सुम्मा वल्ला रजुल, और सुन लो, हारून रशीद गया मदीना मुनव्वरा, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, उनका जमाना है पाक है, और हुजूर के सामने, रोजा पाक के सामने ऊंची आवाज में कलाम कर रहा है। हारून रशीद ने डांट दिया, कहा बदबख्त शर्म नहीं आती सरकार के रोजे पर ऊंची आवाज में बात? झेप गया, कहने लगा, इमाम साहब एक मसला तो बताइए, पूछिए। हुजूर में सलाम कर चुका हूं सरकार के दरबार में, अब मुझे दुआ मांगना है, सरकार की जाने मुंह करूं या काबे की जाने मुंह करूं? इधर मुंह करता हूं तो इधर पुश्त होती है, इधर मुंह करता हूं तो हुजूर की जाने पुश्त होती है, मुंह किधर को करूं? इमाम मालिक ने फरमाया, और हद कर दी जवाब देने में। वो फरमाते हैं, हारून कैफा तवल्लियन हो, तू हुजूर से मुंह मोड़ कैसे सकता है? ये नहीं कि ना मोड़, फरमाया मोड़ना चाहे भी तो नहीं मोड़ सकता। कैफा तवल्लियन हो, हुवा वसीलतों का, वो वसीलतो अभी का आदम अलैहिस्सलाम। अरे ये तेरा भी वसीला है, तेरे बाबे आदम का भी यही मोहम्मद
علیہ وسلم، تو وہ حضور سے موڑ کیسے سکتا ہے؟ لیکن وہ بدبخت ثم ولى رجل، وہ حضور کی جانب پشت کر کے چل پڑا. آخری جملے 2-3 عرض کر کے بات ختم کر رہا ہوں، حدیث پاک ختم. سرکار نے صحابہ سے فرمایا یہ جو میری جانب پشت کر کے جا رہا ہے نا، پیٹ کر کے جا رہا ہے، صحابہ اس کو غور سے دیکھ لو، اس کی شکل صورت پہچان لو. انہو یخرج من دین ھذا قوم، اس بدبخت کی پشت سے ایک ایسی نسل آئے گی، ایک ایسی قوم آئے گی، یتلون کتاب اللہ رتبا، قرآن بڑا سرور لے لے کے پڑھیں گے، قرآن بڑا سونا پڑھیں گے، سرور لے لے کے پڑھیں گے، لیکن حال کیا ہوگا؟ ولا یجاوز حناجرہم، مگر قرآن سینے میں اترے گا نہیں، بس حلق سے اوپر اوپر قرآن رکھے گا. قرآن پڑھیں گے بڑا سونا پڑھیں گے، پکی منزلیں بھی ہوگی، قرآن پڑھائیں گے بھی بڑا، لیکن حال کیا ہوگا؟ ولا یجاوز حناجرہم، قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا سینے میں. قرآن سینے میں اس کے اترتا ہے جس کے سینے میں صاحب قرآن کا ادب اور عشق ہوتا ہے. جہاں حضور ہوں گے تو قرآن اترے گا، جہاں حضور ہی نہیں وہاں قرآن نہیں اتر کے کیا کرنا ہے؟ ولا یجاوز حناجرہم. آخری جملہ عرض کر رہا ہوں، سرکار نے فرمایا صحابہ مگر سن لو، نمازیں تم سے زیادہ، روزے تم سے زیادہ، داڑھی بھی، ٹخنوں سے اوپر چادر بھی، سر بھی ٹنڈ بھی میری جانب پشت کر کے چل دیں گے، قرآن بڑا سونا پڑھیں گے، لیکن حال کیا ہوگا؟ یمرکون من الدین کما یمرک السهم من الرمیہ، یہ لوگ دین سے ایسے خارج ہو جائیں گے جیسے تیر شکار سے خارج ہو جاتا ہے، جیسے گولی شکار سے پار نکل جاتی ہے نا، ایسے یہ لوگ دین سے خارج ہو جائیں گے. عزیزان محترم، دوستان مکرم، معلوم یہ ہوا نمازیں، روزے، داڑھی، قرآن پڑھنا، تلاوت کرنا، یہ سب کچھ اور ہے، ایمان کسی اور شے کا. اور وہ حقیقت ایمان کیا ہے پھر کبھی زندہ رہا آیا تو وہ عرض کروں گا. حضور اٹھ دا مسئلہ سنا تے جڑا کہ سنایا او ککا اٹھ جڑا سرکار خریدار وہ بڑا لیٹ ہو جائے. مجھے پتا ہے آپ کی محبت ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. چونکہ میرے بھائی بیٹھے، ڈھیر سارے دوست بیٹھے، نہیں میں اتنا لمبا نہیں کرتا کہ دوست پریشان ہو جائیں. ان کو چونکہ ان کو بھی سفر کرنا ہے، یہ بھی دور دور سے آئے، یہ میرے محترم بڑے پیارے ہیں، بڑے پیارے ہڑپے سے تشریف لائے میرے پیارے بھائی. کراچی کی بھی آئل سید صاحب دیوبندیاں نے سدا انہوں نے یاد بارے جو نا دس گئے ہیں کہ جڑا ولی دے نام نال یا لاسی یا محمد آخسی وہ بڑا جرم کرسی. اللہ بھی آندا ہے میں رب لگنا، جے نماز نہیں پڑھایا تو مینوں خدا کون سدے. جب تک السلام علیک ایھا النبی بم کراچی نہیں جتھے رہندا ہے، جب تک السلام علیک ایھا النبی درود وکھرا پڑھایا سو، اللہم صلی اللہ سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم، وہ وکھرا پڑھایا سو. رب آندا ہے جب تک گوڈی کھوڑ کے کھلو کے ہی نہیں، ائی ادب نال یار تے بوئے تے بیٹھ کے ائی منگتا بن کے تینوں سلام نہیں پڑھایا تو مینوں رب کون سد. بندہ پڑھ السلام علیکہ ایھا النبی، السلام علیکہ ایھا النبی، بیٹھا کی دائیں پڑھدا پیا السلام علیکہ ایھا النبی. اسے دا ترجمہ ہے یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ. رب آندا تو نہ پڑھ تے ویکھ تینوں پڑھایا نہیں تے رب مینوں ہی نہ سدیا ہے. وابی بھی پڑھدا ہے، شیعہ بھی پڑھدا ہے، دیوبندی بھی پڑھدا ہے، لبریسی بھی پڑھدا ہے، منکر بھی پڑھدا ہے تے منن والا بھی پاس دے بغیر پڑھدے ہی پڑھدے ہیں. اس واسطے پڑھنے بھی ساڈے پیر جو پڑھدے نے. خواجہ معین الدین چشتی میرے کو کسی پوچھا حضرت جی کدی سائیاں دا دیدار بھی ہویا؟ آپ نے فرمایا تو نے کدی؟ اور میں تا السلام علیکہ ایھا النبی نماز تحیات پڑھدا ہی اس تو اگاں تاں جی یار سامنے آ کے سلام دے جواب السلام علیکہ ایھا النبی یا نبی سلام علیکہ. اس تو اگر نماز مکدی ساڈی تائیں جے سرکار دی بارگاہ چو جواب آندا ہے تو اساں نماز پڑھنے نہ چلی. اور آپ نے فرمایا ہر کس کے در نماز نبی نہ جمال دوست، فتوہ حمید ہم کے نمازہ قضا کنت. فرمایا جنہوں نماز وچ یار دا مکھڑا جمال نظر نہیں آمدا او نمازہ موڑ پڑے، وہ قضا کی دی بیٹھا ادا نہیں ہے. وصلی اللہ علیہ حبیبی محمد وعلیہ اے تن میرا کنگی ہوئے تے میں زلف حضور دی واواں.